हुजूर ने फरमाया मन फतर फीही साइमन कान मग़फ़िरतन लिज़ुनूबिही व इत्क़ु रक़बतिही मिनन नार। आका फरमाते हैं जो शख्स इस महीने में किसी रोज़ादार को रोज़ा इफ्तार करवाएगा तो कान मग़फ़िरतन लिज़ुनूबिही व इत्क़ रक़बतिही मिनन नार, तो उसका वो रोज़ा इफ्तार करवाना, इफ्तारी का दस्तरखान बिछाना, आका फरमाते हैं अल्लाह ताला इसके सदक़े से उसके सारे गुनाहों को मुआफ़ कर देगा और उसको दोज़ख से आज़ादी का परवाना अता कर देगा। व कान लहू मिस्लु अजरिही मिन गैरि अन युनक़सा मिन अजरिही शैउन। और आका फरमाते हैं कि ये मत समझे कोई, हुजूर फरमाते हैं कि जितने लोग उसके दस्तरखान पर बैठ कर रोज़ा इफ्तार करेंगे अल्लाह ताला सब उन इफ्तार करने वालों के रोज़ों के बराबर सवाब इस इफ्तारी करवाने वाले को अता करेगा। तो इस पर सहाबा ने अर्ज़ किया कि हुजूर ये तो फिर ये सवाब तो फ़कत मालदारों के लिए, क्योंकि हम जैसा गरीब आदमी तो अपना रोज़ा बड़ी मुश्किल से इफ्तार करता है, लोगों को तो इफ्तारी करवाने का हम सोच भी नहीं सकते। तो ये जो खसलत है, ये जो अजर है, ये सिर्फ़ उमरा के लिए है, मालदारों के लिए। अल्लाहु अकबर। हुजूर गरीबों के आका हैं, हुजूर कमज़ोरों के साथ मोहब्बत करने वाले आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया युक्तिल्लाहु हाज़ा सवाब मन फतर साइमन अला तमरतिन। आका फरमाते हैं सहाबा तुम्हें किसने कहा कि ये सवाब उसी को मिलेगा कि जिसके दस्तरखान पे दर्जनों किस्म के खाने सजे होंगे। हुजूर ने फरमाया अगर कोई गरीब शख्स किसी को पुरतकल्लुफ़ इफ्तारी करवाने की शक्कत ना भी रखता हो, आका फरमाते कि अला तमरातिन, एक खजूर का दाना भी अगर तुम किसी को दे दोगे तो अल्लाह ताला ये सवाब तुम्हें अता फरमा देगा। औ शुरबतिन, या पानी का एक घूंट किसी को पिला दोगे अल्लाह उस पर भी ये तुम्हें अजर अता फरमा देगा। और फिर उसके बाद औ मुज़क्क़तिल लबन, या दूध का एक गिलास किसी को देकर रोज़ा इफ्तार करवा दोगे अल्लाह तुम्हें ये सआदत फिर भी अता कर देगा। तो ये सआदतें भी माह रमज़ान के अंदर है। और उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने बड़ा खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया, आका फरमाते व हुवा शहरुन अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्क़ु मिनन नार। लोगो ये ऐसा महीना है जिसका पहला अशरा रहमत का अशरा है, इसका दरमियाना अशरा मग़फ़िरत का अशरा है, व आखिरुहु इत्क़ु मिनन नार, और इसका आखिरी अशरा दोज़ख से आज़ादी का अशरा है। तो पहले 10 दिनों में अल्लाह से रहमत का सवाल करें कि मौला अपनी रहमत अता फरमा, अपनी रहमत अता फरमा। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, ए अल्लाह मैं तुझसे रहमतों का सवाल करता हूँ, मुझ पर रहमत फरमा। और दूसरा अशरा ये मग़फ़िरत का है, अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 की कसरत करे, अल्लाह से मग़फ़िरत मांगे। और तीसरा अशरा क्या है, दोज़ख से आज़ादी का अशरा, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। अल्लाह ताला से दोज़ख से आज़ादी की दुआ करें। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने बड़ा खूबसूरत पैगाम दिया। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन खफ़फ़ा ममलूकहु फ़ीही गफ़रल्लाहु लहू व आतक़हु मिनन नार। आका फरमाते हैं जो इस महीने के अंदर अपने मातहत लोगों पर तख़फ़ीफ़ करेगा, उनके लिए आसानी पैदा करेगा, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा और उसे दोज़ख से आज़ादी का परवाना अता कर देगा। जो अपने मातहत लोगों पर, यानी अगर किसी के घर में कोई खादिमीन है, खिदमत करने के लिए नौकर चाकर हैं, तो वो जितनी मेहनत आम महीनों में करते हैं, तो साहिब खाना को चाहिए कि अपने मुलाज़िमे पर रहम करते हुए कि यार ये भी रोज़ा की हालत में है, तो इनसे मैं कम मुशक्क़त लूँ, उनको जो है मुआवज़ा पूरा दे लेकिन मेहनत में कमी कर दे ताकि उनका रोज़ा उन पर मुश्किल ना हो। कहीं कोई मज़दूर मिस्त्री काम कर रहे हैं किसी के घर में, तो वहाँ उस मालिक को चाहिए कि मज़दूर मिस्त्री जो गर्मी के मौसम में और इतना भारी भरकम काम कर रहे हैं, यकीनन उनका दिल भी करता होगा रोज़ा रखने को। और कभी ऐसा भी होता है कि मज़दूर मिस्त्री नेक पारसा लोग होते हैं, हालत रोज़ा में इतना मेहनत वाला काम करते हैं, क्योंकि शाम की इफ्तारी के लिए उन्होंने यकीनन कुछ ना कुछ अपने बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल लेकर जाना होता है। तो हुजूर फरमा रहे हैं कि अपने मातहत लोगों पर आसानी करो, उनसे कम मेहनत लो और ताकि उनका रोज़ा उनके लिए दुश्वार ना हो सके। इसी तरह जो सनतकार हैं और बड़ी बड़ी मिलों के मालिक हैं और उनकी मिलों में
ان کی فیکٹریوں کے اندر جو ملازمین کام کر رہے ہیں، یہ خصوصی پیغام ہے ہماری آج کی گفتگو کا، وہ اپنا ٹائم جو ہے وہ ملازمین کے لیے کم کر دیں، کہ ان سے آدھا کام لیں، آسان کام لیں، تاکہ وہ بھی روزہ رکھ سکیں۔ باقاعدہ ان کو یہ پیغام دیں کہ بھئی ہم تم سے کام کم لیں گے، تم نے روزہ نہیں چھوڑنا جتنا آسانی کے ساتھ ہو سکے۔ 29-30 دن ہے، اور اس بات کا بالکل غم نہ کھائیں کہ اگر مزدوروں سے کام کم لیا تو پروڈکشن کم ہوگی اور ہم پھر زیادہ منافع کیسے کما سکیں گے۔ ہرگز اس بات کی فکر نہ کریں، آپ اچھی نیت کے ساتھ مخلوق خدا پر نرمی کریں گے، خدا کی قسم رب کائنات آپ کو 1000 گنا منافع عطا کرے گا۔ آپ ایک مرتبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات پر عمل کر کے دیکھیں، یہ نہیں کہ آپ دونوں طرف سے جو ہے وہ کمی کر دیں، کہ ادھر سے ان کو کہیں جی محنت آپ کم کریں، ہم آپ کو معاوضہ بھی کم دیں گے، نہیں، معاوضہ پورا دیں، محنت کم لیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور خود حکم دے کر گئے کہ بھئی اپنے مزدوروں، اپنے ملازموں، اپنے خادموں سے کم محنت لو تو پھر اللہ تعالیٰ تمہیں بخشش عطا کرے گا اور دوزخ سے آزادی کا پروانہ عطا کرے گا۔ تو یہ بھی ایک تہیہ کر لیں۔ اور پھر اس کے بعد آخری جو 2 باتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی، آقا فرماتے ہیں وَاسْتَكْثِرُوا فِيهِ مِنْ 4 خصال، آقا فرماتے ہیں جو اس میں 4 خصلتوں کی، 4 باتوں کی کثرت کرے گا۔ پھر حضور ٹھہر کے فرماتے ہیں کہ 2 باتیں وہ ہیں، خصلتین ترضون بہما ربکم، 2 خصلتیں تو ایسی ہیں، 2 عادتیں، 2 کام تو ایسے ہیں کہ جب تم وہ کرو گے تو اللہ تم سے راضی ہو جائے گا۔ اور پھر وخصلتین لا غناء بکم عنہما، اور 2 کام ایسے ہیں کہ ان کے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہے۔ تو 4 کام آقا علیہ السلام نے بتائے کہ اس مہینے میں 4 کاموں کی تمہیں کثرت کرنی۔ 2 کام ایسے ہیں کہ جن کے ذریعے سے تم اللہ کو راضی کر لو گے، اور 2 کام ایسے ہیں جن کے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہے۔ اما الخصلتان اللتان ترضون بہما ربکم فشہادۃ اللہ الہ الا اللہ وتستغفرونہ، آقا فرماتے وہ 2 کام کہ جن کے ذریعے سے تم اللہ کو راضی کر سکو گے، وہ کیا ہے؟ کثرت کے ساتھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا ذکر کرو، وتستغفرونہ، اور کثرت کے ساتھ استغفار کرو، اللہ کی بارگاہ میں گناہوں کی معافی چاہو۔ یہ 2 کام کر لو، ایک کلمے کا ذکر اور ایک استغفار۔ آقا فرماتے ماہ رمضان میں جو ان 2 کاموں کی کثرت کرے گا اللہ اس کو اپنی رضا عطا فرما دے گا، اللہ اس سے راضی ہو جائے گا۔ اور وہ 2 کام کہ جن کے بغیر آقا فرما رہے ہیں کہ بندے تیرا گزارا ہی نہیں ہے، وہ 2 کام کیا ہیں؟ آقا فرماتے ہیں اما الخصلتان اللتان لا غناء بکم عنہما فتسألون اللہ الجنہ وتعوذون بہ من النار، وہ 2 کام یہ ہے کہ تم اللہ سے اس مہینے میں کثرت کے ساتھ جنت کا سوال کرو۔ اللہ اکبر، جنت بڑی اہم ہے، جنت کو حقیر مت جانو۔ جنت تو اللہ کی وہ نعمت ہے کہ جس پر اللہ بڑے فخر کے ساتھ اپنے بندوں کو قرآن میں بارہا مقامات پہ کہتے ہیں، لوگو اے نماز پڑھنے والو میں نے تمہارے لیے جنت تیار کر رکھی ہے، اے حرام کاموں سے بچنے والو میں نے تمہارے لیے جنت تیار کر رکھی۔ تو اللہ اپنی جس نعمت کا ذکر فخر کے ساتھ کرتا ہو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم عزت کے ساتھ جنت کا نام لیں۔ کچھ لوگوں کے رویوں میں ہم نے یہ بے نیازی دیکھی ہے کہ وہ جنت کا ذکر بڑی حقارت کے ساتھ کرتے ہیں۔ ہرگز ایسا نہ کریں، اللہ ناراض ہوتا ہے۔ کیوں؟ جس مقام کو اللہ نے بطور انعام بندوں کے لیے تیار کر رکھا ہو، ہم اس کو حقارت کے ساتھ ذکر کریں تو اللہ کتنا ناراض ہوگا۔ حضور فرماتے ہیں 2 کام جن کے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہے اور اس مہینے میں تم نے کرنے، وہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے فتسألون اللہ الجنہ، اللہ سے اس مہینے میں ماہ رمضان میں کثرت کے ساتھ جنت کا سوال کرو، وتعوذون بہ من النار، اور دوزخ کی آگ سے اللہ کی پناہ مانگو۔ یہ 2 کام تم نے کرنے، جنت کا سوال اور جہنم سے آزادی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ خطبہ سامعین محتشم، بڑا جامع خطبہ جس میں ماہ رمضان کی فضیلتیں، برکتیں اور ساتھ ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغام اپنی امت کے نام
بڑے خوبصورت الفاظ اور انداز میں ہم تک پہنچایا ہے۔ تو آج کی ہم نے اپنی اس گفتگو میں سامنے محتشم آپ کے سامنے اس استقبالیہ خطبے کا ذکر کیا، اس کے کچھ مندرجات آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے رب کریم اس ماہ مبارک کی جملہ برکتیں، رحمتیں، بخششیں ہم سب بندوں کو عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔